কখন আজি আমি আলোচনা করিবা নবম শ্রেণী রু এর উদাহরণ তেনি নম্বর কম দে এক বাই তিন ও চার বাই নবর্তী তিনোটি পরিময় সংখ্যা নির্ণয় কর তো আমি দেখবা আমু এর অনুশীলনী পনেরর নম্বর আোড় নম্বর এইভাবে ভাবে সমাধান করা मनको र समाधान मनको मनेकर 1, 3 ओ 4, बय नी संख्या तिनोटी ती हेर्छ कि एक्स वान् x1 एक टु ओ एक्स थ्री ठिक अझै आम देखि एक्स वान् अर्थात् 3, बय तिन ओ चार संख्या. नथम मध्यवर्ती संख्या त दुईटा संख्यार मध्यवर्ती संख्या बाह्रको दुईटा संख्याको हर दुई र अछि त दुई र हरेवा जहाँ एक 2 रे र सेया

ଏକ ହର ହେଲା ତିନି ସେମିତି ଚାରି ବାୟ ଲଭ ହେଲା ଚାରି ହର ହେଲା ନଅ ତେବେ ଆମେ ହରମାନଙ୍କ ପ୍ରଥମେ ଲସ୍ ଆଗ ନେବା ତିନି ଆଉ ନଅର ଲସ୍ ଆଗ ନେବା ତ ଦେଖିବା ତିନି ଆଉ ନଅର ଲସ୍ ଆଗକୁ ଯେତେବେଳେ ନେବା ଆମେ ଲସ୍ ଆକୁ ବାହାର ନ କରି ଏକ ସର୍ଟକଟ୍ ଫର୍ମୁଲା ଆମେ ୟୁଜ୍ କରିବା ଯେ ଲସ୍ ଆଉ ବାହାର କରିବା ଦରକାର ନାହିଁ କ'ଣ ୟୁଜ୍ କରିବା ନା ଯେଉଁ ଦୁଇଟାକ ସଂଖ୍ୟାର ଆମେ ଲସ୍ ଆଗକୁ ବାହାର କରୁଛେ ଯଦି ଗୋଟିଏ ହେଇଥିବ କ'ଣ ଅନ୍ୟଟିର ଗୁଣିତକ ତେବେ ସେ ଗୁଣିତକଟି ହେବ ଦୁଇଟାକ ସଂଖ୍ୟାର ଲସ୍ ଆଉ দেখিবা বৰ সংখ্যা টি অঁ কে ন অঁ নটা তিনিৰ গুণিতক ন তিনি পণিকা ভিতৰত ন অনা অঁ তুমি দিন নগ হ'ব ন মনে ৰখিলে চৰ্টকট ফৰ্মুলা যদি গোটেই অলটিৰে গুণিতক হৈ এই আমি নেক্সট ষ্টেজ কু যি ত' নেক্সট ষ্টেজ হ'ল ক' লাগ হৰেৰে হৰে লবৰে গুণিবা আচ্ছা লছ আগ হ'ল ন ত'লে প্ৰথম সংখ্যা হ'ল এক বাই তিনি তাৰ হৰ হ'ল তিন ত' ন কমি তিনি ৰে হৰীয়া তিনি পঢ়িকা ভিতৰত ন অঁ গোটেই তিনি ৰে

লবুক লব গুণিবহেতো ভগ্ন সংখ্যা আছে লবক লব গুণিবা হৰক হৰ গুণিবা ত' সাত এক গুণলে হ'ল সাত সেই ন কু দুইৰে গুণিলে হ'ল ন গুণে অঠৰ ত ঠিক অঁ ত'লে এক্স ৱান আমি পাইলে কেতিয়া সাত বাই অঠৰ বৰ্তমান আমি দ্বিতীয় মধ্যৱৰ্তী সংখ্যা দেখিব নিৰ্ণয় কৰিব দ্বিতীয় মধ্যব সংখ্যা হ'ল এক্স টু সেইমতি আমি কম কৰিবা না দ্বিতীয় মধ্যবী সংখ্যা পাইপাই প্ৰথম সংখ্যা কি এক বাই তিন প্ৰথম সংখ্যা যুক্ত প্ৰথম মধ্যৱৰ্তী সংখ্যা মিছাইদে त प्रथम संख्या होला एक बय बा, हो <clears throat> तीन जुक्त प्रथम मध्यम संख्या सात बय अठर मिसैकि दुई र हरेवा कम्बा एक बय दुई ठीक गुणि ठिक नेक्स्ट नेक्सटको जुन सेमी आम लस आग बाहेक तिन अठर र मन पकाउ पूर्व फर्मुला दैनिक पढा भित्र अठर अचिना तिन शय अठर तिन गुणितक तेणु तिन र अठर आउ लस आएको होला अठर आउँदा बुझिगला नेक्सटेप होला ल आएको हरे हरिक लभर गुणा अच्छा लस गला अठर अठरको आम हरे प्रथम संख्य हर होला तिन हरे तिन कमि अठर कुन सय अठर छुङ छ स्टेप एप्पेला पि लस को द्वितीय संख्यार लस द्वितीय्ख्यार हर हरे त लस अठर द्वितीय संख्य हर होला अठर अठरक अठर केत अठर के अठर एक को सात रुङ्ला सात ठिक अहिले बर्त मसैदेवा छ सात मसला तेह्र तेह्र होला तले बेन एटा लब लब लभ गुणदेवा तेह्र के तेह्र हर अहि अठर एटी होला हरे दुई अठरक दुई र गुणदे छ द्वितीय मध्य संख्या पाइले तेह्र बै ठीक ठिक अहि तृतीय मध्य संख्या बाह्रको प्रथम संख्या एक बई तिन जुक्त द्वितीयवर्ती संख्या द्वितीय मध्य संख्या होला केते तेह्र बै छ बुझिपर्छ कि फर्मुला प्रथम मध्य संख्या पाइएको प्रथम संख्या द्वितीय संख्या मिसिक दुई हरले द्वितीय मध्य संख्या पाउँदै प्रथम संख्या साङ्गले प्रथम मध्यम संख्या मिसले तृतीय माध्यम संख्या पहि प्रथम संख्या संगे साङ्गले द्वितीय द्वितीयम संख्या ठीक ठिक अझै जाने पर्थ्यो ए फर्मुला प्रयोग गरिक आमे जो एक्सरसाइज एक्सइज पन्ध्र नंबर नम्बर गरेको देख तृतीय माध्यम संख्या समि प्रथम संख्या जुक्त द्वितीय संख्या मध्य तेह्र बय षो मुर्त दुई बाुण नाइ दुई समिति तिन औ छस र लसु बाहारक जान्छ तिन पण्खार छतिस अच्छु बारते छतिस तेणु छतिसलातिन र गुणितक त छतिसी बर्तान नेक्स्ट स्टेप लस हेर्क हरे हरेवा को तिन हरेवा केते बार बार तिस छतिस तारप लभले लब अझ एक बारकला द्वितीय स्टेपको को छु छ हरेले एक ते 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 एक तेह्र गुणले तेह्र बारकु तेह्र मिसिदि पचिस को कुनै एक र गुणले पचीस एक नब एक लब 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 गुणदे पचीस कि पचिश यार हर अच्छे छस्तरी यार हर अच्छे दुई छुण बातरी ती ठीक है तृतीय मध्यम संख्या पचिस बै बास्तरी ओके ठीक अच्छे आम जान पारने अतएव लिखदे अत्यव कौ एक बै तीन और चार बै नयोटी मध्यवर्ती संख्या होत बै अठर कमा तेरह बै षोह और पचिश बै बास्तरी आमें लिखिद बहरी लिखा है आलिए लिखा आओ अत एक बै तीन और चार बै न

じゃあじゃがんなって。